ही है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको इस वीडियो में ऐसी शख्सियत के बारे में बताऊंगा जिनके मज़ार पर हर बंदा हाजिरी की तमन्ना रखता है, जिनके सदक़े से करोड़ों लोग दायरे इस्लाम में दाखिल हुए, जिन्होंने हिंदुस्तान में दीन इस्लाम का परचम लहराया। हम बात कर रहे हैं सुल्तानुल हिंद अताई रसूल हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रदी अल्लाह ताला अन्हो की। इस वीडियो में आपकी विलादत से लेकर हजरत इब्राहिम कंदोजी अलैहि रहमा से मुलाकात तक का सफर बताया जाएगा। इससे आगे का सफर आने वाले वीडियो में बताया जाएगा, जो 6 रजब को अपलोड किया जाएगा। आप इस वीडियो को आखिर तक देखते रहें। इस वीडियो को आप शेयर जरूर करें ताकि सभी हजरात ये प्यारी बातें जान सकें। आपका नाम मुबारक मोइनुद्दीन है। वालिदैन आपको प्यार से हसन कहकर पुकारते थे। जिन लोगों को खुदाए ताला अशरफुल मखलूकात यानी पूरी इंसानियत की पेशवाई और रहनुमाई के लिए चुन लेता है, तो रोजे पैदाइश से उनकी हर अदा को तमाम लोगों से मुमताज और अलग बना देता है। हजरत गरीब नवाज भी उन्हीं चुने हुए लोगों में से एक कामिल शख्सियत है। इसलिए आपकी आदतें और खसलतें बचपन ही से कुछ और ही किस्म की थी। आप दोनों तरफ से सैयद है, यानी कि वालिदा सैयदा और आपके वालिद भी सैयद। आपका शजराए नसब 12वीं पुश्त में हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हो से जा मिलता है। वालिद की तरफ से सिलसिलाए नसब ये है: ख्वाजा मोइनुद्दीन बिन गयासुद्दीन बिन कमालुद्दीन बिन अहमद हुसैन बिन नजमुद्दीन ताहिर बिन अब्दुल अजीज बिन इब्राहिम बिन इमाम अली रजा बिन मूसा काजिम बिन इमाम जाफर सादिक बिन मोहम्मद बाकिर बिन इमाम अली जैनुल आबिदीन बिन इमाम हुसैन बिन अली मुर्तजा रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन। वालिदा की जानिब से सिलसिलाए नसब इस तरह है: बीबी उम्मुल वरा मौसुम बीबी माहिनूर बिनते सैयद दाऊद बिन सैयद अब्दुल्ला हम्बली बिन सैयद याहिया जाहिद बिन सैयद मोहम्मद रूही बिन सैयद दाऊद बिन सैयद मूसा सानी बिन सैयद अब्दुल्ला सानी बिन सैयद मूसा अखवंद बिन सैयद अब्दुल्ला बिन सैयद हसन मुसन्ना बिन सैयदना इमाम हसन बिन सैयदना अली रिदवानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन। आपके वालिद साहिब ख्वाजा गयासुद्दीन हसन अपने इलाके के मालदारों में से थे और बहुत ही नेक सीरत और बेहतरीन आलिमे दीन थे। आपकी वालिदा बीबी माहिनूर भी बहुत नेक और पाकीजा खातून थी और हमेशा इबादत में मशगूल रहती थी। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती रदी अल्लाह ताला अन्हो की पैदाइश 537 हिजरी मुताबिक 1142 ईस्वी में कस्बा संजर में हुई। आपकी पैदाइश दुनिया के लिए रहमत थी। आपने दुनिया को अल्लाह के नूर से रोशन कर दिया। आपकी वालिदा फरमाती है, जब मोइनुद्दीन मेरे पेट में थे तो मैं अच्छे ख्वाब देखा करती थी। घर में खैरो बरकत रहती थी, दुश्मन दोस्त बन गए और पैदाइश के वक्त सारा घर अल्लाह के नूर से रोशन था। आपकी वालिदा माजिदा उम्मुल वरा सैयदा माहिनूर से मनकूल है कि मेरे मोइनुद्दीन की दूध पीने की उम्र में ये आदत थी कि जब महल्ले की औरतें घर पर आया करती थी और उनमें से किसी का दूध पीता बच्चा दूध के लिए रोता, तो मैं मोइनुद्दीन के इशारे से दूध पिला देती तो वो खुश होते और हंसते थे। और जब आपकी उम्र 3-4 साल की हुई तो अक्सरो बेशतर वो अपना खाना अपने हम उम्र बच्चों को बुला बुला कर खिलाया करते थे। एक मर्तबा ईद का वाकया है कि आपको सब्ज रेशमी जोरा पहना कर और सवारी पर बिठा कर ईदगाह भेजा। रास्ते में एक नाबीना बच्चा जा रहा था जिसके कपड़े भी पुराने थे। हजरत सवारी से उतरे, नाबीना को पहले अपना नया जोड़ा पहनाया और फिर सवारी पर अपने साथ बिठाकर ईदगाह पहुंचा दिया। गरज
آپ کی ذات گرامی بچپن ہی سے اثار و قربانی کا کامل نمونہ، صبر و تحمل کا پہاڑ اور تہذیب کی جیتی جاگتی تصویر تھی۔ نہ آپ کسی سائل کو محروم جانے دیتے اور نہ کسی بات پر بچوں سے ضد کرتے۔ راستے میں کوئی سائل نظر آتا تو فوراً گھر پر لے آتے اور کھانا کھلاتے اور کپڑے پہناتے۔ گھر پر ایک وقت دو وقت کھانے کو نہیں ملتا تو صبر فرماتے۔ مدرسہ یا مسجد میں جاتے ہوئے دوسرے ہم عمر بچوں کو کھیلتے دیکھتے تو نظر نیچی کیے ہوئے نکل جاتے۔ جس کسی بزرگ سے ملاقات ہوتی ادب سے سلام کرتے اور ان کا مزاج پوچھتے۔ کوئی کام کاج ہوتا تو اس میں مدد فرماتے۔ محلہ بھر کی بوڑھی اور بیواؤں کی آپ ہی نگرانی کرتے۔ نماز فجر سے فارغ ہوتے ہی سب سے پہلے انہی کی مزاج پرسی کو جاتے۔ ان کا سودا سلف خود بازار سے لاتے یا اپنے ملازمین سے منگواتے تھے۔ ان کا اناج اپنی چکی میں بلا معاوضہ پسوا کر پہنچا دیتے۔ نہر سے ان کا پانی بھرواتے اور ان سب کی نیک دعائیں لے کر مدرسہ پڑھنے کے لیے تشریف لے جاتے تھے۔ تعلیم علم دین آپ نے ابتدائی تعلیم گھر پر ہی پائی۔ 9 سال کی عمر شریف میں قرآن مجید حفظ فرمایا، پھر قصبہ سنجر کے مدرسہ میں علم تجوید اور ضرورت کے موافق علم فقہ، حدیث اور تفسیر حاصل کیا۔ اب ہمارے غریب نواز کی عمر شریف 15 سال کی ہے اور بار بار دل مبارک میں زیادہ علم و کمال حاصل کرنے کے لیے ترک وطن فرمانے کے لیے ارادہ پیدا ہونے لگا۔ قدرت نے آپ کی ذات بابرکت کو کچھ سنجر کے نخلستان میں محصور رہنے کے لیے پیدا نہیں کیا تھا، بلکہ راجپوتانہ کے ریگستان میں اسلام کے پودے لگانے اور اس کی باغبانی کے لیے پیدا فرمایا تھا۔ اس لیے بتدریج آپ کی نظر میں یہ آبائی خوشنما باغ بالکل بے حقیقت نظر آنے لگا اور ہر وقت رکھتے سفر باندھنے کی تجاویز پر غور فرمانے لگے۔ معرفت الہی کا پہلا سبق۔ اب ہمارے غریب نواز بفضل الہی 15 سال کے تندرست، خوش اخلاق اور ہر دل عزیز نوجوان ہے۔ در یتیم پہلے سے تھے، مگر والدین کا سایہ عاطفت سر سے اٹھنے کی وجہ سے یتیم بھی ہو چکے ہیں۔ روزانہ صبح سویرے فریضہ خالق اور خدمت خلق سے فارغ ہو کر اپنے خوبصورت باغ میں تشریف لاتے۔ اللہ کے ایک ولی حضرت ابراہیم کندوزی آپ کے باغ میں تشریف لائے، اس لیے کہ آپ کو دنیا داروں کے بجائے فقیروں اور درویشوں سے لگاؤ تھا۔ آپ نے ان کو بڑے احترام اور عزت سے ایک چھایا دار پیڑ کے نیچے بٹھایا اور انگور پیش کیے اور ان کے سامنے بیٹھ گئے۔ حضرت ابراہیم نے انگور کھائے اور خوش ہو کر بغل سے کھلی کا ایک ٹکڑا نکال کر اپنے منہ میں ڈالا، اسے چبا کر حضرت خواجہ صاحب کے منہ میں ڈال دیا، جس سے آپ کے دل کی دنیا بدل گئی۔ دنیا کے سارے رشتے توڑ دیے، باغ، چکی اور سارا سامان بیچ کر پیسے غریبوں فقیروں میں بانٹ دیے اور آگے کا سفر شروع کیا۔ انشاءاللہ اس سے آگے کا سفر آنے والے ویڈیو میں بتایا جائے گا۔